बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। नाजरीन, आप देख रहे हैं आवाज़ बहावलपुर न्यूज़ चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान अहमद महमूद। नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम आप लोगों के लिए आज की शख्सियत प्रोग्राम लेकर आया करते हैं। आज मैं जहानिया बार एसोसिएशन में मौजूद हूँ। आज मैं आपको जिस शख्सियत का तारुफ करवाने जा रहा हूँ, आप कानूनदान हैं। मेरे साथ मौजूद हैं चौधरी हबीबुल्लाह वरैक साहब, एडवोकेट हाई कोर्ट। अगर हम सर के टेनोर के हवाले से बात करें तो आप 2003 में सदर बार एसोसिएशन जानिया रह चुके हैं। आप अब मौजूदा टेनोर में 2022-2023 के प्रेसिडेंट हैं। तो आज हम कानून के हवाले से बात करेंगे, बार की डेवलपमेंट के हवाले से खुसूसी गुफ्तगू करेंगे। तो आइए चौधरी हबीबुल्लाह वरैक साहब से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह के एहसान है। सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद सदर बनने की। बहुत शुक्रिया। सर, अगर हम तालीम के हवाले से बात करें तो दुनिया के अंदर जितने लोगों ने कामयाबी हासिल की है, तालीम की वजह से की है। मैं ये जानना चाहूँगा कि आपने अपनी इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की, आपका तालीमी सिलसिला कैसा रहा? मैंने जी अपनी इब्तदाई तालीम 8वीं तक, जी 5वीं तक मैं अपने चक से पढ़ा हूँ और 5वीं से 8 तक मैं 140 टेनर में पढ़ा हूँ। तो उसके बाद मैट्रिक मैंने गवर्नमेंट हाई स्कूल जहानिया से किया है। ठीक। तो उसके बाद मैं गवर्नमेंट कॉलेज मुल्तान में मैंने FSC की, वहीं से फिर मैंने ग्रेजुएशन की। तो उसके बाद मैंने बहावलपुर से ही अच्छा जो है वो मैंने वहाँ से 2 MA किए, MA इकोनॉमिक्स और MA पॉलिटिकल साइंस। ठीक। और उसके बाद मैंने ये लॉ किया, LLB किया। ठीक। वकील बनने का शौक़ कैसे पैदा हुआ? आपको शौक़ था या वालिद साहब ने कहा कि वकील बनना है? वकील बनने का शौक़, जो सही बात मैं बताऊं जी, तो सारी फैमिली को ही ये शौक़ था कि हमारे घर से जो है ये वकील बने। अच्छा। तो बाकी अल्लाह पाक का ख़ास करम और फजल इसमें शामिल था कि अल्लाह पाक ने मुझे ये मौका दिया कि मैंने, चूँकि हालांकि मैं पहले 2 MA कर चुका था, MA पॉलिटिकल साइंस और MA इकोनॉमिक्स में कर चुका था जी। तो इसके बाद मज़ीद तालीम की गुंजाइश बाकी नहीं रहती। लेकिन ये अल्लाह का फजल था और उसकी ख़ास रहमत थी और मेरे माँ बाप की दुआएं थी कि मैंने LLB किया और अल्हम्दुलिल्लाह मेरी शानदार रिज़ल्ट से मेरी शानदार तालीम थी। अच्छा। और मैं ये एक पैगाम अपने सब सुनने वालों को ये देना चाहता हूँ कि तालीम एक ऐसा ज़ेवर है जी, और जिसमें आपकी दुनिया और आखिरत की सारी कामयाबियाँ इसमें हैं। बिल्कुल। ये आप पर मुनहसर है कि आप कितनी दुनियावी और जो है आखिरत उखरवी जो है कामयाबियाँ समेटते हैं, ये आप पर मुनहसर है। और ये सारा क्रेडिट जो जाता है ये तालीम को जाता है। तालीम ही तरक्की का मेन महवर है। बिल्कुल। ठीक सर, इसके लिए हमें जी हम सब को अपना अपना किरदार हर जगह पे करना चाहिए। अपने घर में अपनी बच्चियों को, अपने बच्चों को जो है, बच्चियों को ख़ास तौर पे, बच्चों को भी ख़ास तौर पे हमें तालीम के लिए मौके दिल खोल कर देने चाहिए। ठीक सर, एज अ सीनियर कानूनदान एक अच्छे वकील में क्या खसूसियात होनी चाहिए, क्या देखते हैं आप? एक अच्छा कानूनदान वो होता है जो प्रोफेशनल वकील हो, जो अपने ब्रीफ से, अपने केस से शौक़ से तैयारी करे, अपने केस की, अपने ब्रीफ की, जुनून की हद तक वो अपने केस को तवज्जो से पढ़े, वो जो है कामयाब कानूनदान बनता है। ठीक। अपने टेनोर में बार और बेंच को कैसे देख रहे हैं? देखें जी, बार और बेंच एक ही गाड़ी के 2 पहिए हैं। ये सिर्फ अल्फाजी की हद तक नहीं है कि सिर्फ हम अल्फाज की हद तक बोल देते हैं, क्योंकि इसमें जो है ना जी है पूरे माशरे का इंसाफ इन दोनों तबकों पर मुनहसर है। ये जब दोनों जो पहिए हैं गाड़ी के ये अच्छे अंदाज से चलेंगे, जितना स्मूथली ये चलेंगे, जितना इनमें वर्किंग रिलेशनशिप होगी, उतना ही जो है माशरे को इंसाफ, कानून और इंसाफ डिलीवर करने में आसानियाँ पैदा होंगी। और माशरा आपको पता है कि इंसाफ की बगैर जो है वो माशरे ख़त्म हो जाते हैं। ठीक।
سر ہماری زندگی میں رول آف لا کی کیا اہمیت ہے؟ جن قوموں میں کوئی قانون ضابطہ نہیں ہوتا وہ قومیں تباہ و برباد ہو جاتی ہیں. اس لیے رول آف لا کی جتنی دیر تک انفورسمنٹ عمل درآمد نہیں ہوگا، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی. یہ نوری اپنی فطرت میں، یہ خاکی اپنی فطرت میں نوری ہے نہ ناری. تو یہ سب سے پہلے جو ہے نا یہ اس میں عمل کی بات ہے کہ ہمیں عملی طور پہ جو ہے نا اس کے لیے دل و جان سے کوشش کرنی چاہیے. ٹھیک. پاکستان میں انصاف کی فراہمی کو بہتر کرنے کے لیے آپ کی کیا تجویز ہے؟ میری تجویز یہ ہے کہ اس میں ہماری قومی اسمبلی، ہماری سینٹ، چونکہ قانون سازی وہاں پہ ہوتی ہے، جی، ان کو اپنی بھرپور توجہ جو ہے وہ اپنی ملک کی آمدہ حالات اور معاملات کی روشنی میں مکمل طور پر قانون سازی کی طرف دھیان دینا چاہیے. جو قومیں قانون بناتی ہیں جی، اور اس پر انفورسمنٹ کرواتی ہیں بلا تفریق غریب اور امیر کے، وہی قومیں ترقی کرتی ہیں، وہی قومیں جو ہیں وہ اس دنیا میں پنپتی ہیں. ٹھیک ہو گیا. سر آپ ماشاءاللہ پریزیڈنٹ بار ایسوسی ایشن جہانیہ ہیں، تو آپ نے اپنے ٹینور میں اب تک کیا ڈیولپمنٹ کروائی؟ ان فیوچر آپ کے کیا پلانز ہیں بار کو لے کر؟ میں جب پہلے پریزیڈنٹ تھا 2003 میں، جی، تو اس میں بھی میں نے الحمدللہ بار کے لیے یہ جو اب تک یہ بار میں فرنیچر ہے، یہ مجھے اللہ پاک کا مجھ پر خاص کرم ہے. اور جو ٹیلی ویژن ہے یہ میں ہی لے کر آیا تھا 2003 میں. اچھا، اور اللہ کے فضل سے یہ مجھے یہ اللہ نے عزت دی ہے کہ اس وقت سے یہی فرنیچر اور یہی ہمارا جو ٹیلی ویژن ہے یہ بار روم کی زینت ہے اور یہ چل رہا ہے. اس کے علاوہ میں نے جو ہے ہمارا جو جوڈیشل کمپلیکس ہے جی، وہ کسی بھی ضلع کو دیکھ لیں آپ، وہ پنڈی ہو، لاہور ہو، کوئی بھی ضلع آپ دیکھ لیں، وہ کوئی بھی کمپلیکس ہے وہ 25-30 کنال سے زیادہ نہیں ہوتا ہے. ہمارا کمپلیکس، اس کے لیے مجھے یہ اس پہ فخر ہے کہ ہمارے سیشن جج صاحب تھے، انہوں نے ہمارے ساتھ بڑا کوآپریٹ کیا تھا. ہمارے اس وقت جو چیف سیکرٹری تھے انہوں نے میرے ساتھ بڑا کوآپریٹ کیا تھا. اور ان کے تعاون سے اور سیشن جج صاحب کے تعاون سے ہم نے 58 کنال اراضی ہمارے جوڈیشل یہ وسیع و عریض جو ہمارا عالی شان کمپلیکس ہے جوڈیشل، وہ اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ ہم نے اس کے لیے بڑی کوشش کر کے یہ ہم نے اچھا اور جدید بنیادوں پہ یہ کمپلیکس ہم نے عدلیہ کے ساتھ مل کر اس کو رینوویشن کیا تھا. ٹھیک. سر ان فیوچر کیا پلانز ہیں اور جہانیہ کے کیا مسائل ہیں جن پہ آپ کو فوکس ہو کے انکوال ہونا چاہیے جہانیہ بار ایسوسی ایشن کے؟ جہانیہ بار کے جو مسائل ہیں وہ اس وقت جو درپیش ہے ہمیں، وہ سب سے بڑا اہم مسئلہ وکلا کالونی کا ہے. اچھا. کیونکہ تحصیل میں لوگ اکثر وکلا جو ہے وہ دور دراز کے چکوک سے آتے ہیں. اس طرح وہ 4 بجے یہاں سے جب فارغ ہوتے ہیں تو واپس جاتے ہیں، تو وہ پوری دھیان سے اور توجہ سے اپنے قانون، اپنے لفافہ جات پر، اپنے بریف پر دھیان نہیں دے سکتے. اس لیے قانون و انصاف کی بہتری کے لیے اور بار اور بینچ کے حالات اور معاملات بہتر بنانے کے لیے بھی یہ ضروری ہے کہ ہر بار میں وکلا کالونی کی سہولت، چھت کی سہولت حکومت کو دینی چاہیے. اس کے لیے ہم انشاءاللہ العزیز ہم بھرپور کوشش کر رہے ہیں اور کریں گے انشاءاللہ کہ ہم اپنے نوجوان وکلا کے لیے ان کو ہم فیسیلیٹیٹ کر سکیں اکانومیکلی، اور ان کے لیے بکس کے حوالے سے، ان کے سارے مسائل اور معاملات کے حوالے سے ہم ان کے کوشش کر رہے ہیں کہ ان کے مسائل حل ہوں گے تو وہ اپنے بریف پر، اپنے معاملات پر بھرپور توجہ دے سکیں گے. ٹھیک. ایز اے قانون دان موجودہ ملک کی سیاسی صورتحال کے حوالے سے آپ کا کیا تبصرہ ہے؟ ملکی سیاسی صورتحال جیسا کہ اب آپ سب کے علم میں ہے کہ مہنگائی عروج پر پہنچ چکی ہے، غیر یقینی کیفیت ہے، ڈالر آسمانوں کو چھو رہا ہے، ہماری معیشت ڈاؤن سے ڈاؤن ہوتی جا رہی ہے. اور یہ خاص طور پر یہ پیٹرول کی جو آئے روز جو اس کی قیمتیں بڑھتی ہیں، یہ پیٹرول، یہ گیس، یہ بنیادی ضروریات جو عوام کی ہیں وہ بے تحاشا
महंगाई की वजह से पूरा माशरा परेशान हाल है। तो इसके लिए हुकूमत को जो है वो हंगामी इक़दाम करते हुए अपनी आवाम की फलाह के लिए जो है वो सारी कोशिशें आवाम की खुशहाली के लिए और जो कीमतों को कम करने की तरफ तवज्जो देनी चाहिए। ये बिजली, ये गैस, ये बुनियादी ज़रूरियात, ये बेतहाशा महंगाई जो है वो आवाम को जो है वो पीस रही है। ठीक, आपकी इस कामयाबी के सफ़र में दोस्तों का, असातिज़ा का, वालिदैन का कितना साथ रहा? मेरी इस कामयाबियों में मेरे वालिदैन की दुआओं का नतीजा है। मेरे दोस्त, मेरे भाई जिन्होंने हमेशा, मैं उनको अपने सगे भाइयों का दर्जा देता हूँ, उन्होंने हमेशा मेरे साथ इंतहाई खलूस से मेरा साथ दिया है, जिसकी वजह से मेरे असातिज़ा की दुआओं की वजह से आज मैं अल्हम्दुलिल्लाह एक कामयाब वकील की हैसियत से यहाँ काम कर रहा हूँ। ठीक, आखिर में सुनने वालों को, देखने वालों को, मुकल्ला बरादरी को एज अ प्रेसिडेंट बार एसोसिएशन आपका क्या मैसेज है? मेरा मैसेज यही है कि हम सबको, वकला को, सबसे पहली जो प्रायोरिटी है वो अपने प्रोफेशनल काम की तरफ तो जो देनी चाहिए। दिन रात मेहनत करके अपने बरीफ को अपडेट करना चाहिए ताकि कानून इंसाफ की फराहमी में हमारा अहम किरदार जो है वो हम मनवा सकें। ठीक, बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू। जी तो नाजरीन, आपने आज की शख्सियत प्रोग्राम सुना। एक नए प्रोग्राम में मुलाकात होगी, तब तक अल्लाह हाफ़िज़, अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।